बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। थैंक यू सो मच आप लोगों ने कीमती वक्त निकाला हमारे इस प्रोग्राम के लिए। नाजरीन, आज एक बार फिर मौलाना फजल रहमान के साथ बड़ी अहम शख्सियात की एक अहम मुलाकात हो चुकी है। उस मुलाकात के फौरी बाद ही ताकतवरों की जानिब से मौलाना फजल रहमान को धमकाने के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर से एक बहुत बड़ी धमकी दिलवाई गई है। इसके साथ साथ नाजरीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी साफ अपना मौक़िफ़ वाज़ेह कर दिया है कि अगला चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कौन होगा। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। एक और इंटरनेशनल एक बड़ा इशू है, उस पर भी बात करनी है, आप लोगों को बताना भी है कि हिजबुल्लाह के पेजर डिवाइसेस के ऊपर जो है एक बहुत बड़ा धमाका हो चुका था। उसमें 9 अफराद शहीद हो गए, कई ज़ख्मी हो चुके हैं। असल में ये पेजर डिवाइस है क्या, और इसके ऊपर जो है इसराइल ने कैसे कार्रवाई की है, और इसराइल ने ये कार्रवाई कैसे की है, क्यों की है, वजह क्या बनी है, इसकी तफसीलात जानकर आप हैरान और परेशान हो जाएंगे कि इसराइल इस वक्त नेक्स्ट लेवल पर खेल रहा है और मुसलमान किन चीज़ों पर फंसे हुए हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर आप लोगों ने फॉलो करना है। नाज़रीन, सबसे पहले पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है उसके हवाले से हम बात करेंगे कि मौलाना फजल रहमान से मुलाकातों का सिलसिला जारी है। वो मुलाकातें क्यों हो रही है, आप सब बखूबी आगाह हैं कि इस वक्त हुकूमत और ताकतवर हल्के जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से, अदले के हवाले से बिलखुसूस कुछ तरामीम जो है आइनी तरामीम करने की ख्वाहिश रखती है, लेकिन उनको मुंह की खानी पड़ी। कई बार उन्हें कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास बुलाते रहे पिछले दिनों, लेकिन कामयाबी नहीं मिल सकी। और ये कामयाबी न मिलने की सबसे बड़ी वजह ही मौलाना फजल रहमान है। उनके इनकार की वजह से है, उनकी वजह से ही ये नाकाम इनकी कोशिश रही, वरना ये कब से कामयाब हो चुके होते। मौलाना फजल रहमान ने क्या गेम खेली है, उन्होंने कहा कि भाई ये जो आप लोग आइनी तरमीम लाना चाह रहे हैं इसकी तफसीलात अभी तक आप लोग हमें आगाह करने से कासिर हैं। जब तक इसकी मुकम्मल तफसीलात और डिटेल्स हमारे सामने नहीं रखेंगे, उससे पहले हम न तो कुछ साइन करने वाले हैं, न तो वोट देने के आप लोगों के लिए कोई वादे कर सकते हैं। इस मामले को लेकर वज़ीर आज़म, फिर सदर पाकिस्तान और फिर वफ़ाक़ी वज़रा की मुलाकातों का सिलसिला जो है वो मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह पर ही यह सिलसिला जारी रहा, लेकिन कामयाबी किसी सूरत इनको मिल नहीं सकी। उसके बाद तहरीक इंसाफ भी बहुत मुतहरिक थी, पीपल्स पार्टी की भी मुलाकातें होती रही, बिलावल भुट्टो मिले, सदर पाकिस्तान खुद मिले, फिर तहरीक इंसाफ की भी मुलाकातें होती रही। पीपल्स पार्टी ने मौलाना को समझाने की कोशिश की कि मामलात को लेकर, लेकिन मौलाना ने कहा कि नहीं जी, ऐसा नहीं चलेगा। मौलाना फजल रहमान से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुलाकातों में भी बहुत ज़्यादा शिद्दत लाई जा चुकी है, और मौलाना फजल रहमान से साबिक़ सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी, असद कैसर और उनकी पार्टी के कुछ और रहनुमाओं की जानिब से बाकायदा बैरिस्टर गौहर, रऊफ़ हसन, इनकी एक अहम मुलाकात हो चुकी है। और लीगल टीम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनकी भी बाकायदा एक अहम मुलाकात जो है मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात हो चुकी है। और उस मुलाकात में एक बार फिर आइनी तरमीम के हवाले से हिकमत अमली बनाने के ऊपर जो है बातचीत की गई है। मौलाना फजल रहमान को वो कोशिश कर रहे हैं कि मनाया जा सके कि फ़िलहाल वो इस तरमीम का हिस्सा न बने, लेकिन मौलाना फजल रहमान चाहते हैं कि अगर उनके मुतालिबात और उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर किए जाते हैं तो आइनी तरमीम बेशक हो, लेकिन वो तहफ़्फ़ुज़ात दूर होने चाहिए। वो जो मसवदा जो तैयार किया गया है वो सामने आना चाहिए। अब देखना ये है कि तहरीक इंसाफ इस हवाले से कैसे कामयाब होती है मौलाना फजल रहमान को लॉजिक के ज़रिए, दलील के ज़रिए समझाने में। और नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से आज हामिद खान, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उन्होंने आज वाज़ेह कर दिया है कि सुप्रीम कोर्ट में सीनियरिटी बेस पर जो सीनियर तरीन जज हैं वही चीफ जस्टिस ही बनेगा। और ये कहा गया है तहरीक इंसाफ की जानिब से कि जस्टिस मंसूर अली शाह के अलावा कोई भी जज जो है वो बतौर चीफ जस्टिस जो है वो हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। ये तहरीक इंसाफ ने अपना वाज़ेह मौक़िफ़ सामने रखा है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, बानी चेयरमैन इमरान खान की जानिब से भी ये वाज़ेह हिदायत तहरीक इंसाफ को मिल चुके हैं। और इमरान खान को ये अंदाज़ा हो चुका है कि उनकी रिहाई को रोकने के लिए ये तमाम हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। और हुकूमत इस वक्त जो आइनी तरमीम लाना चाह रही है, मज़े की बात आप लोगों को बताता चलूँ कि खुद मुस्लिम लीग नून के अरकान पार्लियामेंट में से अक्सरियत को ये मालूम ही नहीं है कि आइनी तरमीम असल में है क्या, इसमें आइनी तरमीम होने वाली क्या है। और अंदाज़ा करें, इसमें टॉप जो मुस्लिम लीग नून के जो बंदे हैं उनको भी इसका मालूम नहीं है। अच्छा, ये बड़े खुफिया रखा गया था इस मसवदे को, और बड़े खामोशी के साथ इसको लाने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन इसकी ज़िम्मेदारी दी गई थी इसको खुफिया रख कर मौलाना फजल रहमान और पीपल्स पार्टी को पेश पर लाने के हवाले से इत्तेहादियों को बिलखुसूस ये टास्क दिया गया था मोहसिन नकवी साहब, और उनके साथ साथ जो है अता तारड़ को दिया गया था। दोनों का सियासी तजुर्बा न होने की वजह से, उनके ना तजुर्बा न होने की वजह से
انہوں نے اس پر کامیابی حاصل نہیں کر سکے اور انہوں نے کھل کے بہت چیزیں میڈیا کے سامنے بھی ان رہنماؤں کے سامنے بھی اظہار کرنا انہوں نے شروع کیا. پھر اس میں مشکلات آنے شروع ہو گئی اور پھر یہ یوں ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. ناظرین، مولانا فضل الرحمان کو ٹیکنیکل طریقے سے ان ملاقاتوں کے بعد اندازہ ہو گیا کہ طاقتور حلقوں کو کہ اس کو تو کسی طریقے سے منایا نہیں جا سکتا ہے، تو مولانا فضل الرحمان کو ٹیکنیکل طریقے سے اب ڈرانے دھمکانے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. ہوا کچھ یوں ہے کہ چیف الیکشن کمشنر نے باقاعدہ کہا ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن میں یہ باقاعدہ کیس تھا ان کا JUI کا انٹرا پارٹی انتخابات کا، اس پر ان کے وکیل کو واضح کرتے ہوئے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کے کھیل رہا ہے اور تحریک انصاف کے خلاف جو بھی چیزیں آتی ہے اس کو کونٹر کرنے میں وہ دیر نہیں لگاتے ہیں. تو خیر، انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے کہا ہے دھمکی دیتے ہوئے تحریک جمعیت علماء اسلام کو سکندر سلطان راجہ نے کہا ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن نہ کرانے پر انتخابی نشان واپس لیا جا سکتا ہے اور پارٹی ڈی نوٹیفائی بھی ہو سکتی ہے. اور یہ دھمکی باقاعدہ دے ڈالی ہے JUI کے وکیل کو اور پھر ان سے پوچھا کہ کتنے دن چاہیے آپ لوگوں کو. تو جمعیت علماء اسلام کے وکیل نے کہا کہ ہمیں 60 دن کی مہلت چاہیے. آگے سے چیف الیکشن کمشنر صاحب نے کہا یہ تو بہت زیادہ ہے، یہ تو وقت بہت زیادہ ہے، یہ تو اتنا تو نہیں ہو سکتا ہے. اب یہ اس دوران انہوں نے دھمکی دیا ہے کہ انتخابی نشان بھی اٹھ سکتا ہے، پارٹی ڈی نوٹیفائی ہو سکتی ہے. اب چیف الیکشن کمشنر نے JUI پارٹی الیکشن کے حوالے سے جو فیصلہ تھا اس کو محفوظ کر لیا ہے. اب یہ جو فیصلہ محفوظ ہوا ہے، اب مولانا فضل الرحمان آگے جا کر انٹرٹین نہیں ہوتے ہیں تو پھر ان کے لیے یہ ایک مشکل پیدا کر سکتے ہیں. اور مولانا فضل الرحمان کو باقاعدہ انٹرٹین ہر صورت انہوں نے کرنا ہے، کیونکہ حکومتی ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ 15 دنوں کے اندر اندر جو ہیں یہ دوبارہ اس آئینی ترمیم کو لا کر اس کو کامیاب بنانا ہے. اور یہ بھی ذرائع نے یہ کہا ہے حکومتی کہ بھائی اب اس کو مردخانے میں ڈالنے والی باتیں نہ کریں، یہ مردہ نہیں ہو چکی ہے آئینی ترمیم، دوبارہ لایا جائے گا، دوبارہ اس پر بات ہوگی. اب دیکھیں اس پہ کیسے کامیابی ہوتی ہے. اب بات کرتے ہیں حزب اللہ کے حوالے سے کہ آپ لوگوں کو معلوم ہوگا کہ حزب اللہ میں گزشتہ روز لبنان کے اندر حزب اللہ کو نقصان پہنچانے کے لیے جو وہاں پیجر جو ڈیوائسز تھے ان کے اوپر ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا تھا. اس دھماکے میں 9 افراد شہید ہو گئے، اب تعداد بڑھ بھی سکتی ہے، ممکن ہے، اور اس میں 2500 زخمی تھے اور بالخصوص 200 کی حالت تشویشناک ہے. اور اس میں بڑی عام شخصیات بھی زخمی ہو چکی ہیں. ایران کی ایک عام جو شخصیت تھی وہاں، ان کے سفیر تھے، ان کی ایک آنکھ بھی ضائع ہو چکی ہے، ایک آنکھ جو ہے بہت زیادہ ڈیمیج بھی ہو چکی ہے. تو خیر، یہ ایک بہت بڑا ایک حادثہ ہو چکا تھا. اب یہ پیجر ڈیوائس اصل میں ہے کیا، پہلے یہ سمجھتے ہیں. پیجر ڈیوائس یہ تھے ناظرین، یہ 80 کی دہائی میں پیجر ڈیوائس کو بڑی ایک پذیرائی مل چکی تھی، کیونکہ پیجر ڈیوائس جو تھے وہ بغیر تار کے یہ ایک برقی جو لیئرس ہوتے ہیں اس کے ذریعے چلنے والا ایک ڈیوائس تھا جس میں کوئی تار شار لگی ہوئی نہیں تھی. تو 80 کی دہائی میں اس کو بڑی ایک اہمیت مل گئی. 80 دہائی کے بعد جو ہے پھر موبائل فونس آنا شروع ہو گئے. جو ہی جدید ٹیکنالوجی آ گئی تو پھر اس میں جو ہے اس کے استعمال میں بہت زیادہ کمی آ گئی. بالخصوص جو موبائل فونس میں جدت آ گئی اس کے بعد تو ان کے تابوت میں، پیجر ڈیوائس کے تابوت میں آخری کیل ٹھوکنے کے مترادف رہی موبائل فونس آنے کے بعد. لیکن جو بالخصوص سیکیورٹی معاملات کو لے کر اس ڈیوائس کو بڑا محفوظ سمجھا جاتا تھا اور اس کو استعمال کیا جاتا تھا، اور حزب اللہ کے اندر بالخصوص افواہ کچھ کہ کچھ دن پہلے بھی باقاعدہ حزب اللہ کی جانب سے یہ ڈیوائس استعمال ہو رہے تھے. تو وہاں کچھ معاملات میں بالخصوص وہاں جو امنیشن لاتے تھے، جو ہتھیار لائے جاتے تھے، اس دوران جو ہے کچھ سیکیورٹی ان کو تھریٹس مل گئی اور پھر ان کا اسلحہ پکڑا گیا اور ان کی لیک ہو گئی کچھ انفارمیشن. اس کے بعد حزب اللہ کے 2 جو لوگ تھے انہوں نے باقاعدہ حزب اللہ کے 2 ارکان نے پیجر ڈیوائس ہیک ہونے کا پتہ لگا کر کہا گیا کہ بھائی یہ اسرائیل نے باقاعدہ تہہ میں پہنچ کر اس کو ہیک کر لیا ہے، یہ محفوظ نہیں رہا. جو ہی حزب اللہ کو پتہ چلا کہ اسرائیل نے ہیک کیا ہے اور اسرائیل کو یہ پتہ چلا کہ حزب اللہ کو پتہ چلا ہے کہ اب یہ ڈیوائسز کا کنٹرول ہمارے ہاتھ میں ہے، تو پھر اس کے بعد جو ہے اسرائیل نے اس پر دھماکہ کرنے کا باقاعدہ انہوں نے پلان ترتیب دے دیا اور اسرائیل نے لبنان میں پیجر اڑانے کا فیصلہ کیا. اور یہ فیصلہ اسی لیے کیا کہ اب ان کو معلوم ہو چکا ہے اب اس کو اڑایا جائے. اچھا، یہ ورنہ یہ کب اڑانے والے تھے؟ اسرائیل یہ پیجر ڈیوائسز اس وقت اڑانا چاہ رہا تھا اور بڑا نقصان پہنچانا چاہ رہا تھا جب
हिजबुल्लाह के साथ बराह रास्त जंग शुरू हो गई। तो उस वक़्त वो इसको उड़ाना चाहते थे, लेकिन पहले ही पता चला तो उन्होंने कहा कि अब उड़ाओ फौरी तौर पर, नुकसान पहुँचाओ फौरी तौर पर, कहीं ऐसा नहीं हो उसको बिल्कुल ये साइड कर ले। फिर उड़ाया गया, नुकसान बहुत बड़ा, 2500 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हैं, 200 शदीद ज़ख्मी हैं, 9 शहीद हो चुका है, मज़ीद शहादतें मुमकिन भी हैं और सफ़ीर की आँख नुकसान पहुँचा। तो ख़ैर, ये फिर उन्होंने फ़ैसला किया और फिर उन्होंने उड़ा दिया। और इस हवाले से जो हैं, बाकायदा अमेरिका को भी इसराइल ने एतमाद में नहीं लिया, अंदाज़ा करें। और दूसरी जानिब पे इस वक़्त तक हिज़्बुल्लाह बिलख़ुसूस ईरान जो हैं, वो इस्माइल हानिया का बदला नहीं लिया है। उस पर प्लानिंग उनकी जारी है, मुमकिन है आने वाले दिनों में बड़ी हिकमत अमली के साथ वो हमला कर सकते हैं। वो तो आने वाले दिनों में ही पता चलेगा। इसी के साथ अपने मेज़बान आकिल हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।